अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम है आज पाकिस्तान के साथ। आजकल आप सबके इल्म में है कि इमरान खान के लिए मुश्किलात पैदा की जा रही, मगर गवाही वो जो लोग दे। हुआ ये है कि बहुत से लोग कह रहे थे कि इमरान खान जो है वो लोगों को ये कह रहा था कि 9 मई में जो वाक़यात हुए उसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लो, और फिर ऐसा एक आगाज़ हुआ कि लोगों ने इमरान खान के हक में गवाही देनी शुरू कर दी। पूरी सोशल मीडिया भरी पड़ी है। लोग कुरान मजीद उठा के, मर्द, ख़वातीन, उसके साथी जितने थे, उनमें से अक्सर इस वक़्त हल्फिया बयान दे रहे हैं कि हम कुरान को हाज़िर नाज़िर जानकर कहते हैं कि इमरान खान ने कभी भी हमें इस तरह का हुक्म नहीं दिया या मशवरा नहीं दिया। अब मैंने आपको बताया रात को भी जो प्रोग्राम था कि कुरान पाक उठाकर लोग उसकी गवाही दे रहे। कुरान पाक की अहमियत सब मुसलमान समझते हैं, और ये भी मैं आपको बता देता हूँ कि होना तो ये चाहिए कि जिस तरह इमरान खान की टीम इस वक्त कुरान मजीद हाथ में लेके कस्में उठा रही है, इसी तरह फिर वो भी टीम आए सामने और सुनाए शुरू से कहानी ज़रा कुरान मजीद हाथ में पकड़ के। एक वीडियो का भी आज जिक्र करेंगे और बताएंगे कि कंपनी जो भी काम करती है, कंपनी के अपने ही बंदे वो वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर डाल देते हैं। ये बड़ा एक ख़तरनाक काम है। हुआ ये है कि एक वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पे चल रही है जो बता रही है कि जब उस्मान डार से ये प्रोग्राम करवाया गया, फरमाइशी प्रोग्राम भी आप इसे कह सकते हैं, तो पीछे फौज की वर्दी में एक बंदा गन लेके फिर रहा है पीछे, और वो जिस किसी ने भी वीडियो बनाई उसने बेचारे ने बड़ी मुश्किल से वो वीडियो बनाई हुई है, बड़ी कोशिश के साथ वो वीडियो बनाई, क्योंकि उसको शायद ये भी खतरा कि बाद में मेरे भी कपड़े ना उतार दिए जाएं, मुझे भी नंगा ना कर दिया जाए। और उस वीडियो से अब प्रॉब्लम ये हुई है कि मजाक बन गया है, हमारी कंपनी का मजाक बना हुआ है। समझदार लोग जो होते हैं वो कहते कि नकल के लिए भी अकल चाहिए। अब प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि ये जो कुछ भी लोग आके बयानात दे रहे हैं, जिस तरह आके इमरान खान के खिलाफ एक प्रोपेगेंडा चल रहा है और कोशिश ये चीज की जा रही है कि इमरान खान जो है उसको मुजरम करार दिया जाए और 10-20 साल के लिए जेल भेज दिया जाए। उसकी बहन ने भी ये जिक्र किया। मैंने भी आपको बताया हुआ कि इमरान खान को इतनी जल्दी ये छोड़ने वाले नहीं है, क्योंकि नवाज शरीफ की वापसी भी लग रहा है कि कोई गेम अंदर से चली हुई है। अभी आपको चंद दिन में पता चल जाएगा, मगर मेरे पास जो, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि एक एक मिनट की खबर आ रही होती है। हमारी सियासत इतनी गंदी है कि पता भी नहीं चलता कब कहाँ पे मोड़ आ जाए, कहाँ पे यू टर्न आ जाए, सब कुछ चलता है। कंपनी के साथ ये मुआहदा हुआ है कि आपने मुझे 10-20 साल के लिए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाना और मैंने आपको वजीर आजम बनाना। अवाम जाए बाहर में, अवाम के वोट की क्या अहमियत है। रात मुझे फ़ोन आया एक पाकिस्तान से, हमारे एक चैनल देखने वाले हैं, उन्होंने बताया कि पाकिस्तान में इस वक्त मुकम्मल तैयारी की जा रही है कि हर सूरत नवाज शरीफ जो वापस ये नवाज शरीफ वापस जाएगा। हमारे भी ज़ाहिर बंदे इधर उधर काम करते हैं वहाँ पे, उन्होंने इतला दी। अब प्रॉब्लम यहाँ पे ये आ रही है कि या तो एक डबल गेम चल रही है। ये भी कहा जा रहा है कि शहबाज शरीफ ने नवाज शरीफ को पाकिस्तान आने से किसी तरह कोई ड्रामा करना कि वो ना आए और दोबारा यही वजीर आज़म बने। ये ड्रामा कामयाब रहता है या नहीं रहता, आपको चंद दिन में इसका पता चल जाएगा। इधर से तैयारी कर रही है, मगर यू टर्न एक मिनट में लिया जा सकता है, तबीयत ख़राब हो सकती है। अभी आप देखेंगे अगर ये कोई मुकदमात निकल आए तो सब बीमार हो जाते हैं यहाँ के लोग। नाज़रीन, एक और बड़ी ही तकलीफ दह बात है, बहुत तकलीफ दह बात है। वो एक मेरा दिल ख़राब हो गया वीडियो देख के। एक बुजुर्ग थे, गरीब आदमी, वो पुलिस वाला ऑफिसर उसको तशद्दुद का निशाना बना रहा है सड़क पे, और वो बेचारा रो रहा है, आंसू है उसके गिर रहे हैं,
اور وہ جو پولیس والا اس کو مار رہا ہے اس کے بیٹے کے برابر ہوگا سڑک کے اوپر، وہ بھی کسی کا باپ ہوگا جس پر وہ تشدد کر رہا ہے۔ ایسے جانوروں کی طرح انہوں نے پولیس کی تربیت کی ہوئی ہے کہ شرم آتی ہے، شرم آتی ہے، یقین کرے کہ دکھ اور تکلیف ہوتی ہے۔ کل ہی مجھے پاکستان سے فون آیا تو میں نے کہا انسانیت سیکھنی تو آ کے یورپ میں سیکھے، یہ تو جانوروں کے ملک میں آپ رہتے ہیں۔ میں نے کہا یہاں پہ تو انسانوں کا آپ کو بڑا مشکل ہے ڈھونڈنا۔ تو میں یہ بتا رہا ہوں آپ کو کہ ایسی ایسی تکلیف دے۔ دوسری طرف جب یہ ویڈیو میں نے دیکھی تو ایک ویڈیو اور اوپر سے مجھے دیکھنے کو ملی، میرے پاس ہوتی ہے سب، 71 میں کس طرح جو ہندوستان کی فوج ہے پاکستانی، یہ جو 90,000 وہاں جنگی قیدی تھے ان پہ تشدد کر رہی، ان کے اوپر وہ کیا تھا طور پہ ٹھیک ٹھاک لتریشن کر رہے وہاں۔ ہمیں تو اس کا بھی دکھ ہو رہا تھا کہ یہ ویڈیو انڈیا نے اپلوڈ کی ہے یا پاکستان نے کی ہے، جس نے بھی کی، لیکن دکھ ہو رہا تھا کہ یہ ہماری فوج ہے جس کے اوپر تشدد کیا جا رہا ہے۔ آج کل اس طرح کی ویڈیو بھی لوگ اپلوڈ کر رہے ہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے جو مسائل ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، اتنے مسائل ہیں۔ آج میں دیکھ رہا تھا کہ اسرائیل کے اوپر بھی راکٹوں سے حملہ ہوا، اس پر میں پروگرام کرنا بھی چاہ رہا ہوں، اور بڑے مسائل ہوتے، ہماری خبریں ہی نہیں ختم ہوتی، ہمارے مسائل ہی نہیں ختم ہوتے کہ ہم دنیا کی طرف بھی نظر ڈالیں۔ ہمارے اتنے بڑے پرابلم بن چکے اس وقت۔ اب جناب یہ بھی آپ کو میں بتا دیتا ہوں کہ یہ جو قرآن مجید اٹھا کے گواہی دینے آ رہے ہیں، سپریم کورٹ کو تو چاہیے کہ وہ چیف جسٹس جو خود آپ سب کے علم میں ہے کہ اس کو خود نہیں پتا بیوی کے پاس پیسے کدھر سے آئی ہے، دولت کدھر سے آئی ہے، اس کو چاہیے کہ ان کے حلفیہ بیان تو لے ذرا نا۔ جن لوگوں نے اس کے اوپر کیس کیے ہیں، 200 کیس عمران خان پہ کیے ہیں، ان سب کے حلفیہ بیان لیں۔ اگر وہ جھوٹے ہوں تو پھر ان کو ایسی سزا دیں، کوئی عبرتناک سزا دے۔ مگر یہ سب ملے ہوئے ہیں، آپ کو کہیں سے ٹھنڈی ہوا نظر نہیں آتی مجھے کہ آئے کہیں سے۔ بڑا مشکل کام ہوا ہے اس وقت، بہت تکلیف دہ حالات ہیں۔ نواز شریف کو واپس لے کے جا کے یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم نے آپ کے ساتھ یہ سلوک کی ہے۔ اس میں مریم کا اہم کردار ہے، اس نے ہر وہ کام کیا، آپ سب کے علم میں ہے، جس طرح کے اس کے کام ہیں، اس نے سب کی ویڈیو بنا لی۔ اور یہ جرنیل آج جتنے بھی ہے، یہ کہیں شادی پہ جاتے تو عمران خان کا نام سننا بھی پسند نہیں کرتے اور وہاں سے دوڑ لگا دیتے۔ یہ حالت ہے۔ ہم دشمن کا مقابلہ کریں گے، ہم دشمن کو گھس کے ماریں گے۔ سب سے پہلے میں نے رات کو ہی کہا تھا کہ انسان میں برداشت ہونی چاہیے، اتنی برداشت ہونی چاہیے کہ اگر کوئی بات کرے تو اس کی بھی سننی چاہیے۔ اگر آپ عوام کی بات نہیں سن رہے، آپ اپنی عوام پہ دوسرے کے ملکوں کے کہنے پہ تشدد کر رہے ہیں، تو یہ ایک اور بہت بڑا ظلم ہے، یہ بہت خوفناک ظلم ہے۔ آج بھی وہ لڑکیاں، وہ خواتین جن کے بچے گھروں میں ہیں، جیلوں میں آپ نے بند کی ہوئی ہیں کیونکہ وہ آپ کے ساتھ سودے بازی نہیں کر رہی، وہ آپ کے جو بھی ارادے ہیں سب کو پتہ ہے کہ وہ بھی آ کے ٹی وی پہ پریس کانفرنس کرے۔ شیخ رشید کی میں نے آپ کو کل پرسوں بتا دیا تھا، اس کی اطلاع ہمارے پاس آ چکی ہے کہ وہ بھی کسی وقت پریس کانفرنس کرے گا کہ یا کسی ٹی وی پہ پروگرام کرے گا۔ مکمل طور پہ اس پہ بھی اس وقت جو ہمارے پاس اطلاع ہے، جس طرح دوسروں پہ تشدد کیا گیا اس پہ بھی کیا گیا۔ 72 سال اس کی عمر ہے، اس کو کہا گیا کہ اگر تم مر بھی گیا تو کوئی پرابلم نہیں۔ اب آپ کو میں یہ بتا دوں آخر پہ کہ آج بھی ہمیں اپنی غلطیوں سے سیکھنا چاہیے۔ انسان وہی ہے، قومیں وہی ہیں، ملک وہی ترقی کرتے ہیں جو اپنی غلطیوں سے سیکھتے ہیں۔ اگر آپ اپنی غلطیوں سے نہیں سیکھ رہے تو وہ کیا کہتے تھے، ایک آج کل ٹک ٹاک پہ پچھلے دنوں چلا ہوا تھا کہ جو لوگ دنیا میں آئے ہیں وہ کہتا پیا پھیرا ہی ہے۔ اگر آپ نے کچھ اس طرح کا سیکھا نہیں، کچھ انسانیت کی خدمت نہیں کی، کوئی قوم کی خدمت نہیں کی، کچھ ایسے کام نہیں کیے، تو پھر آپ سب کے علم میں ہے کہ کیا قدر رہتی ہے۔ ابھی آج ایک ویڈیو اور میں دیکھ رہا تھا ارشد شریف کی قبر کی، کس طرح اس کی تصویریں لگی ہوئی تھی، کس طرح لوگوں نے پھول اور نچھاور کیے ہوئے تھے۔ دوسری طرف ہم مشرف کی قبر دیکھ لیں، جا کے کسی جرنیل کی دیکھ لیں، کوئی پبلک نہیں جاتی وہاں پہ جا کے کوئی پھول برسائے، وہاں پہ کوئی بندہ آپ کو نظر نہیں آئے گا، کوئی دعا کرنے چلا جائے۔ مرنا تو سب نے ہے، کسی نے 10-20 سال کا فرق پڑتا ہے نا ایک دوسرے کا، کوئی
500 साल का तो नहीं पड़ जाना ना, ज़्यादा से ज़्यादा 5, 10, 15, 20 साल का फ़र्क पड़ जाएगा, मगर काम ऐसे कर जाओ कि लोग आपको याद करें, लोग आपका नाम लेकर इज्जत से खुद ब खुद आपके लिए दुआ करें। ये नहीं आज वो क्या नाम है कमर जावेद बाजवा की माँ की तस्वीर कमर जावेद बाजवा के साथ लगी हुई थी, इतने गंदे अल्फाज लिखे हुए थे वहां पे, तवाइफ का बेटा तवाइफ के साथ। मतलब ये कोई इंसानियत तो नहीं कि आपने ऐसे काम किए कि आपकी माँ के ऊपर भी इस तरह की बातें लोग कर रहे सोशल मीडिया। तो इसलिए कुछ ना कुछ ऐसा करना चाहिए कि लोग आपको अच्छे लफ्जों में याद रखें। अब अगर गन पॉइंट की बात करते हैं कि क्या नाम है उसका बुढ़ा उस्मान डार ने बयान दे दिया, तो लोगों ने मजाक बनाया हुआ कि जनाब गन के ऊपर तो 90,000 लोगों ने हथियार फेंक दिए। लोग मजाक बनाते हैं। ये सोशल मीडिया एक ऐसी चीज है कि लोग इसको तमाशा समझ लेते हैं। तो नाज़रीन अभी यकूब साहब के साथ प्रोग्राम करेंगे, आपकी आवाज़ जुड़े रहे हमारे साथ, चेक करें हमारे प्रोग्राम आपको मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे, ये बड़ा ज़रूरी पॉइंट है। अल्लाह हाफिज़।